अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अभी तो फ़िलहाल मैं जो मेरी ज़िंदगी के अंदर वाक़यात हुए हैं वही बता रहा हूँ मैं आपको। लॉकडाउन है, घर में बैठे हुए हैं बिल्कुल फारिग, इंतज़ार कर रहे हैं लॉकडाउन खुलने का। अल्लाह ताला जल्द से जल्द पूरे आलम के लॉकडाउन को ख़त्म करे और हम अपनी ज़िंदगी के अंदर जो मशगूलियत है उसमें दोबारा से शामिल हो जाएँ। एक दफ़ा का वाक़या ये हुआ कि मैं बैठा हुआ था, एक लड़का आया, वो भी उसका छोटा सा कारखाना है जलेबियाँ लेकर। तो उसने बोला भाई आप बांटें अपने हाथ से। मैं अच्छा ठीक है। उसके साथ उसके दो भाई भी और थे। तो मैं खड़ा हुआ थैली लेकर। अक्सर होता है गरीब लोग 50 रुपए की 100 रुपए की जुमेरात वाले दिन जलेबियाँ मंगा लेते हैं, फिर वो तकसीम करते हैं सबको। तो मैंने हाथ में ली थैली, तो मैंने उनसे कहा कि ये बताएं भाई किसके तरीके पे बांटूँ मैं, अल्लाह के तरीके से या बंदे के तरीके से। तो उन लोगों ने कहा कि जी आप अल्लाह के तरीके से बांटें। मैंने ठीक। मैंने एक को थोड़ा सा टुकड़ा दे दिया, एक को आधी जलेबी दी और एक को पूरी दी। कहने लगे भाई ये क्या है? मैंने तो अल्लाह तो ऐसे ही बांटता है, किसी को कम देता है, किसी को ज़्यादा देता है, किसी को कुछ भी नहीं देता, ये अल्लाह का तरीका है। कहने लगे सबको बराबर की दो। नहीं, अल्लाह तो नहीं देता सबको बराबर। आपको ये कहना चाहिए था कि आप बंदे के तरीके से बांटें। तो अल्लाह ताला ने बंदे को कहा, इंसानों को, कि कोई भी मामला हो उसके अंदर इंसाफ करना, किसी के साथ कम या ज़्यादा नहीं करना, इंसाफ करना। अगर आप ये कहते हैं कि भाई बंदे के तरीके से बांटो, तो मैं उसी तरीके से बांटता, इंसाफ से सबको एक एक देता, बराबर की देता। बस वो ये ऐसा वाक़या हुआ कि एकदम रोनुमा हुआ। मेरे भी प्लानिंग, कोई ऐसी प्लानिंग नहीं थी, बस अल्लाह ने करवा दिया मेरे से। तो ये बात समझ में आई कि अल्लाह ने जिनको माल ज़्यादा दिया है, किसी को कम दिया है, तो आजमाइश तो सबकी है। जिसको ज़्यादा दिया है उसकी भी आजमाइश है, जिसको कम दिया है उसकी भी आजमाइश है। ज़्यादा वाली की आजमाइश ये है कि तुम्हारी ज़रूरत से जो ज़्यादा हो वो अपने भाइयों में तकसीम करो, ज़रूरतमंदों को दो। और जिसको अल्लाह ने कम दिया है वो इंसानों के आगे हाथ ना फैलाए, अपने रब के आगे हाथ फैलाएं, अपने रब से रुजू करें। अल्लाह हमारे रिज़्क़ में इजाफ़ा करते, अल्लाह हमारी औलाद में इजाफ़ा करते, या हमारी उम्र में इजाफ़ा कर दे, या हमारी सेहत में इजाफ़ा कर दे, हमारी सेहत अच्छी रहें। तो अल्लाह की बाट में और इंसान की बाट में ये फ़र्क है। अब अल्लाह कहता है कि भाई भूखे को खाना खिलाओ, ये नहीं कहता कि गरीब को खिलाओ या अमीर को खिलाओ या मुसलमान को खिलाओ या काफिर को ना खिलाओ। जो भी हमारे सामने हो, भूखा हो, उसको खाना खिलाना चाहिए। कोई अगर ज़रूरतमंद है, अगर हमारी ताकत है, हम उसकी ज़रूरत को पूरा करें। हर इंसान ने अपना किरदार अदा करना है और यहाँ से चले जाना है। पैसे वाला भी, गरीब भी, हाकिम भी, एक मज़दूर भी। अब उसने अपने जो किरदार अदा करना है वो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों के मुताबिक। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी तरीका यही था कि जो भी माल आता था उनके पास अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करते थे, बाकी ज़रूरतमंदों में तकसीम कर दिया करते थे। अगर आज हम भी इसी पर अमल करें तो कोई ज़कात लेने वाला ना हो, कोई खैरात लेने वाला ना हो,
جرائم بھی کم ہو جائیں کہ جس کے پاس مال زیادہ آ رہا ہے وہ اپنی ضرورتوں کو محدود رکھے اور دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرتا رہے. لیکن ہوتا تو یہ ہے کہ میں اگر ایک کمرے کے مکان میں رہ رہا ہوں, اللہ مجھے دیتا ہے تو میں 3 کمروں کے مکان میں رہتا ہوں, پھر اللہ اور دیتا ہے تو میں 200 گز کے مکان میں رہتا ہوں, اللہ اور دیتا ہے میں 600 گز کے مکان میں رہتا ہوں. اپنی ضرورتوں کو بڑھاتا رہتا ہوں. اللہ اس لیے نہیں دے رہا مجھے کہ میں اپنی ضرورتوں کو بڑھاؤں, اپنی ضرورتوں کو محدود رکھتے ہوئے لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کروں. لوگوں کی ضرورتوں کو اگر میں پورا کر رہا ہوں یہ بھی ایک عبادت ہے. جس طرح نماز, روزے, حج, عمرہ عبادت ہے, اس طرح لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا بھی ایک عبادت ہے. لوگوں کے کام آنا بھی عبادت ہے اور کام آنا چاہیے لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا چاہیے. اگر میرے اختیار میں ہے, میری طاقت ہے, میرے اوپر فرض ہے کہ میں لوگوں کی ان چیزوں کو پورا کروں. میں اگر کسی سرکاری ادارے کے اندر افسر لگا ہوا ہوں تو وہاں میں اپنی ضرورتیں پوری نہ کروں بلکہ لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کروں. اللہ نے مجھے وہ مقام اس لیے دیا ہے کہ میں لوگوں کے کام آؤں, لوگوں کی خدمت کروں, نہ کہ اپنی اور اپنے گھر والوں کی, اپنے رشتہ داروں کی میں جائیدادوں میں اضافہ کروں, ان کے مال میں اضافہ کروں, تو پھر مجھے حساب دینا پڑے گا. یہ بات تو طے ہے کہ ایک دن تو مقرر ہے, حساب دینا ہے, ہم نے سب نے حساب دینا ہے, مجھے بھی دینا ہے حساب. تو اللہ پوچھے گا کہ تم نے مال کس طرح کمایا اور کہاں خرچ کیا. تو ہمیں اپنی زندگی کے اندر یہ دیکھنا چاہیے کہ مال میں کس طرح کما رہا ہوں اور کس طرح میں خرچ کر رہا ہوں. تو میرے بھائیوں, زندگی تو گزر ہی جائے گی. 1000 گز کے مکان میں, 600 گز کے مکان میں رہتے ہوئے بھی اور ایک کمرے کے اندر رہتے ہوئے بھی زندگی تو گزر جانی ہے, یہ رکنی نہیں ہے. لاکھ میں دوائیاں کھا لوں, اچھی غذائیں کھا لوں, اچھے سے اچھا میں ماحول میں رہ لوں, زندگی تو گزر جانی ہے. لیکن زندگی جو ہم گزار کر جا رہے ہیں, ہم اپنے ساتھ کیا لے کے جا رہے ہیں. اللہ ہی نہیں پوچھے گا کہ کیا چھوڑ کر آئے ہو, اللہ پوچھے گا یہ میرے بندے کیا لے کر آیا تو. اب یہاں سے جو لے کے جانا ہے اس کی تیاری کرنی ہے. میں نے بھی, میرے بچوں نے بھی, میرے عزیز و اقارب نے بھی, تمام بنی انسان نے, جتنے بھی انسان ہیں آ رہے ہیں جا رہے ہیں, سب نے تیاری کر کے جانی ہے. یہاں سے اپنا اپنا حساب دینا ہے. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کوئی ایسا عمل, کوئی ایسی نیکی ہم جائیں لے کر یہاں سے کہ جب اللہ پوچھے کہ میرے بندے کیا لایا ہے, تو کم سے کم ایک نیکی تو ایسی ہو کہ اللہ کے حضور پیش کریں کہ میرے رب, میرے مالک, میرے بس میں کچھ بھی نہیں تھا, بہت کمزور تھا, بس ایک یہ کام میں نے ایسا کیا کہ شاید تو اس سے راضی ہو جائے, خوش ہو جائے. اللہ اس کو بھی قبول کر لیں گے. کوئی تو ایسا ہمیں نیک کام کرنا چاہیے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو کام ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے کام آئے, پیسے سے, زبان سے, ہاتھ سے. یہ بہت بڑی عبادت ہے یہ. اور جب ہم ایک دوسرے کے کام آئیں گے اللہ خوش ہوتا ہے. اللہ بہت خوش ہوتا ہے کہ میرے بندے ایک دوسرے کے مددگار بنے ہوئے ہیں. اور واقعی میں ہم ایک دوسرے کے مددگار ہیں. اور اگر ہم ایک دوسرے کی مدد نہیں کریں گے تو پریشانیاں, آفتیں یہ تو آنی ہیں, لیکن آخرت جہاں ہمیں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے وہاں موت نہیں آنی ہے.
माँ के लिए बड़े मसले खड़े हो जाएंगे। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अच्छे काम करते रहें, अच्छी बातें करते रहें। इंसान तो बहुत कमज़ोर है, अल्लाह से मांगते रहें, ए अल्लाह मैं बहुत कमज़ोर हूँ, मुझे नेकी करने की ताकत अता फरमा। वो मुझसे करवा ले, कोई नेक काम करवा ले, अपनी मर्ज़ी का काम करवा ले। मेरे साथ तो शैतान लगा हुआ है, मुझे बहकाता रहता है, बहुत कमज़ोर हूँ, लाग़िर हूँ। तू ताकतवर है, तू क़ुव्वत वाला है, तू देखने वाला है, तू सुनने वाला है, तो मुझे ताकत अता फरमा। बस यही है, बस दुआ करें सब मिलकर कि अल्लाह ताला इस लॉकडाउन को ख़त्म करे, हमारी ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा करे और हमसे नेक काम करवाता रहे। और इंशाअल्लाह फिर मैं और अगली वीडियो में कोई ना कोई वाक़यात ऐसा सुनाऊंगा। अभी तो मैं और दूसरे वाक़यात नहीं सुना रहा, क्योंकि मैं किताबें ख़रीदनी होती हैं, किताबों से पढ़ना पड़ता है। अभी तो मैं अपनी ज़िंदगी के ही वाक़यात बता रहा हूँ कि हमने अपने हर काम के अंदर इंसाफ करना है। इंसाफ, ये अल्लाह ने हमको हुक्म दिया है कि हर मामले में इंसाफ करो। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।